बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप राना उज़ैर को सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर देख रहे हैं। सबसे पहले तो मैं उस प्रोपेगेंडा की नफ़ी करना चाहता हूं कि सोशल मीडिया पर ट्विटर पर एक बयानिया बनाया जा रहा है कि मैंने कोई डील कर ली है और उस डील के नतीजे में मैं किसी चैनल के साथ मुंसलिक हूँ और इमरान खान के खिलाफ किसी एजेंडे पर काम किया जा रहा है। तो ऐसी बात बिल्कुल नहीं है। देखिए, ये मुल्क भी हमारा है, ये फौज भी हमारी है और इमरान खान भी हमारा है। इमरान खान भी पाकिस्तान है, तो हमेशा से हमारा यही मौक़िफ़ रहा और हमने सज़ा भी काटी। हम जो है वो मंजर से गायब भी रहे। तो इसका मुकद्दम ये मतलब नहीं है कि जब हमने मारें भी खा ली हैं, हमने कुर्बानियाँ भी दे ली हैं, हम जाकर हाथ मिला लें और डील कर लें, तो ऐसा बिल्कुल नहीं। तो खैर जनाब, आप आगे बढ़ते हैं। कुछ अहम खबरें जो लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। सबसे पहली खबर पर आज हमने बात करनी है कि शहबाज शरीफ साहब को हुकूमत जाने की खबर जैसे वो सुनते हैं तो उसके फौरी बाद वो उल्टा लेटते हैं। अब वो उल्टा कैसे लेटे? खुशामद करना शुरू हो गए हैं और वो जहाँ पर उल्टा लेटते हैं आप बेहतर तौर पर जानते हैं। बड़ी आम तरीन तफसीलात है जो मैंने आपके सामने रखनी है। बड़ी दिलचस्प किस्म की सूरत हाल इस वक्त बनी हुई है शहर इक़्तिदार में। ये आपने इस वीडियो को मिस नहीं करना। और फिर दूसरी जानिब इमरान खान की भी दबंग एंट्री हुई है। इमरान खान साहब अब चूंकि इस सियासत के बेताज बादशाह तो हैं, तो उनकी दबंग एंट्री किस तरह से हुई है, इस हवाले से आम तरीन तफसीलात आपके सामने रखनी है। और फिर 14 अगस्त को कौन सा गैर मामूली बयान या कौन सा गैर मामूली ऐलान मुतवक्की है, 14 अगस्त को होने क्या जा रहा है, इस हवाले से मुकम्मल डिटेल्स आपके सामने रखी जाएंगी। लेकिन अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें। आने वाली तमाम तरह अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, सबसे पहले तो हुकूमत जो है वो जिस तरह से उसने पेट्रोल बम हम पर गिराए, बिजली की कीमतों में बेतहाशा इजाफा किया गया कि एक कमरे का बिल तकरीबन 40,000 रुपये आ रहा है। यानी कि 30,000 जो बंदा महीने का कमाता है वो 10,000 किसी से उधार लेकर अपने घर का फिर बिजली का बिल अदा कर रहे हैं। ये इस पाकिस्तान की सूरत हाल है। और यहाँ पर जो पोलिटिकल गैंगस्टर्स हैं, माफिया है, वो करप्शन का बाजार उन्होंने गर्म किया हुआ है, अवाम का इन्होंने जीना दुभर कर दिया है, लूट मार है। तो आज एक बड़ा बम इन्होंने फेंका है। बम ये है कि बिजली की कीमत में 2 रुपये 56 पैसे फी यूनिट इजाफा कर दिया गया है, जिसका नोटिफिकेशन बाकायदा तौर पर जारी कर दिया गया है और ये माहाना फ्यूल एडजस्टमेंट की मद में किया गया है। तो ये इस वक्त पाकिस्तान की जनाब सूरत हाल है, आप सबके सामने है कि ये बनाना रिपब्लिक बना हुआ है। सबसे बड़ा मसला ये है कि आपने इमरान खान को मार देना है, आपने ये कर देना है, वो कर देना है। 1.5 साल हो चुका है। ये हुकूमत जो है वो 9 मई के पर्दे के पीछे छुपने की कोशिश कर रही है, अपनी वफादारियां साबित करने की कोशिश कर रही है। लेकिन इस हुकूमत के पास कोई आईनी मैंडेट नहीं है, इस हुकूमत के पास इखलाकी मैंडेट नहीं है, अवाम उनके पीछे नहीं खड़ी। कल मोहम्मद औरंगजेब साहब पाकिस्तान के वज़ीर ख़ज़ाना है, उन्होंने जरा बात कर दी। उन्होंने कहा देखें, हमें सऊदी अरब, यूएई और चाइना खिरात देने को तैयार नहीं है, तो हमने टैक्सेस लगाने। सऊदी अरब पाकिस्तान का कितना जो है वो करीब तरीन मुल्क, हमारा ब्रदर इस्लामिक मुल्क, और हमें कहा जाता था कि हम इमरान खान ने सऊदी अरब के साथ ताल्लुकात को ख़राब कर दिया, सऊदी अरब हमसे नाराज़ हैं। इमरान खान के दौर में सऊदी अरब ने पाकिस्तान को डेफर्ड पेमेंट पर ऑयल की सहूलत दी, जो आज उन्होंने ख़त्म कर दी। इमरान खान के दौर में गवादर में सऊदी अरब ऑयल रिफाइनरी फैक्ट्री लगाने जा रहा था, आज वो प्रोजेक्ट किधर है। मोहम्मद बिन सलमान पाकिस्तान का दौरे कर रहे थे इमरान खान साहब के होते हुए, आज मोहम्मद बिन सलमान किधर है कि उन्होंने 2 बार पाकिस्तान का दौरा मनसूख कर दिया। चाइना, वो चाइना जो इमरान खान जिनके बहुत करीब हो चुका था, इमरान खान साहब वहाँ पर जाया करते थे और फिर पाकिस्तान के ताल्लुकात बहुत बेहतर हुए। जब अफगानिस्तान से अमेरिका की जो फ़ौज है वहाँ से वापस जाती है तो उसके बाद ताल्लुकात बहुत बेहतर हुए। आज उसी चाइना ने पाकिस्तान को जो है वो खिरात देने से इनकार कर दिया। यूएई पाकिस्तान की मदद नहीं कर रहा, चाइना ने पाकिस्तान को फर्स्ट प्रायोरिटी कंट्री से निकाल दिया है। सारी चीज़ें आपके सामने हैं कि इस वक्त इस हुकूमत के पास ना इखलाकी मैंडेट है, ना यहाँ पर कोई इन्वेस्टमेंट आ रही है, ना कोई मुल्क हमारे ऊपर इत्मीनाद करने को तैयार है। सबका एक ही जो है वो मुतालबा है। चाइना के मिनिस्टर ने यहाँ पर आकर बात की कि मुल्क में पॉलिटिकल स्टेबिलिटी लाओ और अपने मुल्क में आईनी मैंडेट वाली हुकूमत लाओ जो अवाम की उम्मीदों के मुताबिक। लिहाजा ये अब हुकूमत के लिए खतरे की घंटियाँ बजना शुरू हो गई हैं कि अब उनके लोग उठना शुरू हुए हैं। वो यही बात कर रहे हैं जनाब असम्बलियाँ तहलील हो जाएंगी, 2 महीने जो हैं बड़े अहम हैं। तो सितंबर जो है वो बहुत सारे लोगों के लिए सितंबर भी होगा। तो अब बाजी पलटना जनाब शुरू हुई। अब हुकूमत गिरने की खबर सुनते ही शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो जनाब उल्टा लेट गए। इमरान खान साहब ने आज क्या बात की, उन्होंने कहा कि मैं पेशन गोई कर रहा हूँ, हुकूमत के पास 2 माह का वक्त है, हुकूमत अपने जोर पर खर्चा की। पीपल्स पार्टी भी यही दावे कर रही है, इमरान खान साहब भी यही बात कर रहे हैं। अब पीपल्स पार्टी भी बहुत करीब है एस्टैब्लिशमेंट के, इमरान खान साहब को भी अंदर से कोई ना कोई खबर मिलती रहती है। जब वो पेशन गोई करते हैं, आप अंदाज़ा लगाएं कि इमरान खान साहब ने आज तक जो बातें की वो दुरुस्त साबित हुई। तो आज
جیسے ہی حکومت گورنر کی خبر شہباز شریف کے کانوں میں جاتی ہے تو شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ جناب الٹا لیٹ جاتے ہیں, خوشامد کرنا شروع کر دیتے ہیں. ایک ملک کا چیف ایگزیکٹو جو ہے وہ جب یہ کام کرے گا تو اندازہ لگائیں کہ ہمارے ملک میں ایک وزیر اعظم کو کتنی گریس ہے. میں نے مان لیا, ہم سب کو پتا ہے کہ 17 سیٹوں ہمارا وزیر اعظم ہے, لیکن ہمارا ایک پرائم منسٹر تو ہے, اس کی گریس ہے, وہ اس ملک کا چیف ایگزیکٹو ہے. تو آج شہباز شریف صاحب نے بڑی خوشامد کی آرمی چیف صاحب کیا, بہت اچھی بات ہے. دیکھیں جنرل عاصم منی صاحب بہت اچھا کام کر رہے ہوں گے, آپ ان کی تعریف کریں, ان کا مورال بلند کریں کہ سول گورنمنٹ آپ کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے, ہم آپ پر اعتماد کرتے ہیں. لیکن کیا اتنی خوشامد عاصم منی صاحب کی جو ہے وہ اس کے علاوہ کبھی شہباز شریف نے آئی جی پنجاب کی ہے؟ کیا اتنی خوشامد کسی سرکاری افسر کی ہے؟ کیا اتنی خوشامد شہباز شریف نے کسی بیوروکریٹ کی ہے؟ آج تک نہیں کی. یہ تو ایسا بندہ ہے, اگر عاصم منی صاحب کوئی بھی کوئی ایسا شخص کہہ دے کہ میاں صاحب ہم نے آپ کو 70 سیٹیں دینی ہیں, تو شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ کہیں گے ٹھیک ہے عاصم منی صاحب, ٹھیک ہے میں 60 سیٹیں بھی لینے کا تیار ہوں, لیکن 50 سیٹیں جو ہے نا وہ آپ نے زرداری کو دینی ہے تاکہ میں وزیر اعظم بن سکوں. تو اس طرح کی طبیعت کا آدمی ہے. تو آپ اندازہ لگائیں کہ آج شہباز شریف نے کہا ملک کے وزیر اعظم ہیں, تو وہ کہتے ہیں کہ آرمی چیف صاحب کے دل میں اللہ کا نور ہے, اللہ کا قرآن ہے, تو حافظ قرآن ہے. تو اس طرح کی باتیں چلیں اچھی بات ہے, لیکن جناب آپ اس طرح کی باتیں کرنے سے گریز کرنا چاہیے ہمیں. آپ ملک کے چیف ایگزیکٹو ہیں, آپ کو اپنے جو ہے وہ حلف کی پاسداری کرنی چاہیے, آپ کو اپنے حلف کا خیال رکھنا چاہیے, اپنے عہدے کا خیال رکھنا چاہیے. لیکن آپ اپنی حکومت لینے کے لیے یا حکومت گرانے سے بچنے کے لیے آپ کتنی نچلے درجے تک جو ہے گر چکے ہیں. یہ اس حکومت کا حال ہے کہ یہ اتنے بوٹ پالش کہ ملک کی صورتحال بڑے خطرناک پڑھائی پر جناب پہنچی ہوئی ہے. اب ایک جانب تو یہ خبر ہے, دوسری جانب جناب عمران خان صاحب جو ہیں ان کی دبنگ جو ہے وہ واپسی ہوئی ہے, دبنگ انٹری ہوئی ہے, وہ کس طرح سے ہوئی ہے. جناب آج عمران خان صاحب نے ایک اہم ترین اعلان کیا. خان صاحب نے کہا کہ ریلو کٹوں گا ایک ہی مقصد ہے کہ فوج کے ذریعے پاکستان تحریک انصاف کو ختم کیا جائے اور یہ بچ جائیں, لیکن یہ نہیں بچیں. اب اندازہ کر لیں کہ عمران خان اگر یہ بات کر رہے ہیں کہ میں بچ جاؤں گا, یہ نہیں بچیں گے, میں واپس آ رہا ہوں. خان صاحب دبی الفاظ میں یہ بات کر رہے ہیں. تو انہوں نے کہا کہ میرے خلاف یہ سب اس لیے کیا جا رہا ہے کہ کوئی ڈیل کر لوں, لیکن میں ڈیل نہیں کروں گا. ڈیل وہ کرتا ہے جس نے کوئی جرم کیا ہو. میں نے سارے کیسز لڑے ہیں اور مزید بھی لڑوں گا. عمران خان صاحب نے جناب یہ بڑا اعلان کر دیا ہے. تو اب آپ اندازہ لگا لیں کہ ملک کی سیاسی صورتحال اس میں بڑی تبدیلی آنے جا رہی ہے. ملک کی سیاسی منظرنامہ جناب اس میں آپ دیکھیں گے آئندہ آنے والے کچھ دنوں کے اندر 27 اگست تک آر یا پار ہو جائے گا. اور پھر توشہ خانہ کیس جو اسلام آباد ہائی کورٹ میں لگا ہوا ہے, اس حوالے سے بھی بڑی خبر ہے کہ آج پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان اور ان کی اہلیہ بشرا بی بی کے نئے توشہ خانہ ریفرنس میں گرفتاری کے خلاف قانون قرار دینے کے لیے دائر متفرق درخواستوں کو یکجا کرنے کے لیے کیس کی فائل اسلام آباد ہائی کورٹ چیف جسٹس عامر فاروق کو جناب بھجوا دی گئی ہے. جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب اور جسٹس ارباب محمد طاہر نے کیس کی سماعت کی اور جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے کہا کہ نیب کے جواب کے مطابق عمران خان نے کہا جو مرضی ہو جائے میں شامل تفتیش نہیں ہوں گا. یہ ناقابل قبول ہے کہ ملزم کہے کہ میں تفتیش میں تعاون نہیں کروں گا. ان کے وکیل سلمان صفدر نے کہا کہ جسمانی ریمانڈ کا معاملہ تو بعد میں آئے گا, پہلے نیب کا کنڈکٹ تو دیکھ لیں. جسٹس حسن اورنگزیب نے کہا کہ آپ کی اسی نوعیت کی درخواست پہلے ہی زیر سماعت ہے. سلمان صفدر نے کہا کہ اس درخواست پر سماعت کی تاریخ اکتوبر میں مقرر کی گئی, وہ ابھی بہت دور ہے. تو جس کے بعد فائل جو ہے وہ عامر فاروق صاحب کے پاس پہنچائی گئی ہے کہ ان دونوں کیسز کو یکجا کر کے جو ہے وہ سنا جا سکے. اب دیکھتے ہیں معاملہ کس جانب جاتا ہے. اور پھر 14 اگست کو بھی ایک غیر معمولی اعلان متوقع ہے. 13 اور 14 اگست کی شام جو درمیانی شب ہوگی جب پاکستان کے لوگ 14 اگست منا رہے ہوں گے, سیلیبریشنز کر رہے ہوں گے جس نے آزادی کر کی, تو اس وقت فائر وال نصب کرتی جائے گی. فائر وال کو نصب کرنے کی خبریں ہیں کہ 14 اگست تک فائر وال کو نصب کر دیا جائے گا. اور جو اینٹی گورنمنٹ یا اینٹی اسٹیٹ یا اینٹی پاک آرمی جو ایجنڈا ہے یا جو ویلاگز ہیں یا جو بھی پروپیگنڈا کیا جاتا ہے اس کو روکنے کے لیے فائر وال 14 اگست کو نصب ہونے جا رہی ہے, جو ذرائع اس وقت ہم کنفرمیشن کر رہے ہیں. تو یہ تفصیلات ہیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں. اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا اور سنگ اپنے آزمی ہے. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.